जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं हिंदुस्तान स्पेशल न्यूज में। आपका उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे अभी आईएमएफ ने इनको लोन करने के लिए हामी भर दी है। क्योंकि अभी आईएमएफ ने बहुत सी कंडीशनें पाकिस्तान पे लगाई थी कि भी ये आप लोन लोगे तो ये लोन आप चुकाओगे कैसे। तो दोस्तों इसमें कंडीशन ये रखी है कि आप अपनी जनता को महंगाई की चपेट में लाओगे और ज्यादा महंगाई बढ़ा के टैक्स कलेक्शन करके ये लोन चुकाओगे। तो इधर एक साइड नेताओं में तो खुशी की लहर दौड़ पड़ी है और पाक आर्मी में खुशी की लहर दौड़ पड़ी है कि आईएमएफ ने लोन सैंक्शन कर दिए है। तो इधर दूसरी तरफ जनता की कमर टूटने की और पाक अवाम को दबाने और कुचलने की तैयारी इमरान खान ने कर ली है। तो दोस्तों देखिए ये डिबेट कैसे ये पैनलिस्ट भी बता रहे हैं कि अब इसका रिजल्ट क्या आने वाला है आने वाले समय में पाकिस्तान की आवाम पर। तो दोस्तों देखिए ये डिबेट, और उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों मैं किए देता हूं, फिर पैनलिस्ट आपसे पूछेंगे। हुजूर एक डेट ट्रैप में हैं हम, और अभी अभी खबर आई है कि बड़ी खुशियों के शादियाने बजाए जाएं, आईएमएफ से मामला तय हो गए हैं और हम खौफ से कांप रहे होते हैं क्योंकि महंगाई आती है। तो क्या कैन वी गेट आउट ऑफ दिस ट्रैप, एंड इफ यस हाउ? डॉक्टर साहब। जनाब देखिए, ये डेट ट्रैप के जो मसला है, ये कोई पहला मुल्क नहीं है दुनिया में जिसको ये हुआ है। पाकिस्तान को ये पहले हो चुके हैं, लेकिन उसके लिए जो इक़दामात लेने पड़ते हैं और जो पॉलिसी तब्दील करनी पड़ती हैं वो हम नहीं कर रहे। ये हमारे सिर्फ ख्वाहिशात से या सियासी ऐलानात से ये चीज़ें नहीं चेंज होती। हम हर दफ़ा जाते हैं आईएमएफ के पास, तो जो हमारी मईशत की हालत होती है, इतने खसारे होते हैं, वो उसके मुताबिक वो तो एक बैंक की तरह अपनी उन्होंने पैसे वापस लेने हैं, वो तो अपने वो डिक्टेशन देते हैं। अगर पाकिस्तान पहले से सही अपने आप को तैयार करे और पहले से ही हम अपने जो कमज़ोरियाँ उसको दूर करने के लिए हमने पहले से इक़दामात किए हों, तो फिर उनके साथ अगर एग्रीमेंट होती, हाँ मैं कहता बहुत खुशाइन है। लेकिन इन हालात में मैं कहूँगा ये तो हमारे लिए वो जो डेट ट्रैप के अंदर हम और फंसते जा रहे हैं और मकरूज से मकरूज तर होते जा रहे हैं, और वो जो रास्ता बता रहे हैं वो उसका बोझ सारी कौम के ऊपर होगा, गरीबों पर होगा। सिर्फ हुकूमतें जो हैं वो अपने जो बजट्स हैं और उनको वो बचा कर रखते हैं ताकि वो उन पैसों को उड़ाएं, खर्चें और इलेक्शंस जीतने की करें। वो सिर्फ अपने इक़्तिदार को बरकरार करने के लिए करते हैं। तो मैं कहूँगा कि इस वक्त जो आईएमएफ के साथ जो समझौता है, मतलब उनके साथ एग्रीमेंट, एक आजकल की फाइनेंशियल दुनिया में एक लाजमी जुज़्व है एक मुल्क के लिए जो डेट ट्रैप में हो। मगर जिन हालात में हो रहा है, मैं बगैर देखे बता सकता हूँ कि वो जो भी होगा ये प्रोग्राम, ये पाकिस्तान की बका के लिए नहीं होगा। ये हमें वहीं फंसाएगा जहाँ से वो पिछले 3 साल से प्रोग्राम आ रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे एक बड़ा आर्गूमेंट आ रहा है, हमारे जो फाइनेंशियल मैनेजर हैं पाकिस्तान हुकूमत के, वो सारे कह रहे हैं जी दुनिया में महंगाई है, दुनिया में महंगाई है। मेरा आपसे सवाल है, क्या पाकिस्तान के आम आदमी की पर कैपिटा दुनिया के साथ वो भी बराबर करके ये बात जस्टिफाई है कि दुनिया में महंगाई है, लिहाजा हमें ज़िबा कर दिया जाए? जनाब, इक्तिसादी पॉलिसीज बनती हैं नेशनल लेवल के ऊपर। ये हमारे इसके ऊपर जो मेजर्स होते हैं वो हमारी अपनी पॉलिसी को दुनिया की जो हालात हैं उसको प्रोटेक्ट करती हैं, उससे अलग रखती हैं। ये कहना कि चूंकि वहाँ पर है यहाँ पर भी होगा, ये उसके अगर सरगे तेल की कीमत बढ़ गई उसके कुछ असरात पहुँच सकते हैं। लेकिन अगर हमारी अपनी पॉलिसी बजाते खुद ही कमज़ोर हो, देखिए ना, पाकिस्तान में तो महंगाई की सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि बजट का खसारा है वो बहुत बड़ा है। उसकी वजह से बैंक उनको लैंडिंग करते हैं, उससे जो मनी सप्लाई है वो बहुत तेज़ी से बढ़ती है, तो लाजमी ही इन्फ्लेशन होगी, चाहे दुनिया में इन्फ्लेशन हो या ना हो। इससे कोई ताल्लुक ही कोई नहीं। अगर हमारे यहाँ बहुत कम होती, 1-2% पर होती, हाँ मैं मानता हूँ कि फिर उसके बाद जो बैनुल अक़वामी जो डेवलपमेंट्स हैं उनका असर 1-2% वो भी आ जाता। लेकिन हम जहाँ पर जा रहे हैं, जिस रुख पर जा रहे हैं,
یہ ہمارے سب اپنے کرتوت ہیں، یہ سب ہماری اپنی نالائکیاں ہیں، اور یہ ہماری اپنی سیاسی یہ گیمز ہیں کہ ہم نے جناب بجٹ ڈیفیسٹ نہیں کرنا، ہم نے یہ فلانا جناب سوشل پروٹیکشن پروگرام کرنا ہے، ہم نے فلاں کرنا ہے، ہم نے یہ میں گزارش کروں گا، ایک تو یہ کمپیریزن دنیا سے کرتے ہیں جبکہ دوسری ملکوں میں مزدور کی تنخواہ منیمم 2 لاکھ ہے اور یہاں 400 بھی نہیں ملتی، انہیں شرم نہیں آتی یہ بات کرتے ہوئے کہ وہاں کم سے کم ایک مزدور بھی مہینے کا 1,500-2,000 پاؤنڈ کما لیتا ہے۔ دوسرا آپ نے فرمایا یہ جتنے فیصلے کرتے ہیں اپنی حکومت اور سیاسی مفاد میں کرتے ہیں تو اس کی قیمت 22 کروڑ عوام ادا کرتی ہے، تو عوام کا کیا قصور ہے؟ عوام پھر کہاں جائے اگر لیڈر بھی اس کی نہیں سن رہا؟ دیکھیں، عوام کو ان کی باتوں پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ ان کے اب تو تمام پارٹیوں نے ایک دفعہ کہتے ہیں نا باری ان کی آ گئی ہے، انہوں نے اپنے جو کرنا تھا کر دیا ہے۔ اگر یہ ان سے خوش نہیں ہے، یہ تو نہیں کہ جو آج جس کی حکومت ہے اس کو چھوڑ کر وہ پرانوں کے پاس چلے جائیں۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں یہی ہوگا، یہیں پر ہی ان کی جو میوزیکل چیئر چلتی رہے گی، باری باری یہ لوگ ملک کو تباہ کرتے رہیں گے اور لوٹتے رہیں گے۔ اب دیکھیں نا، یہ میں کہہ رہا ہوں کہ عوام کو جاگنا ہے، اور وہ آپ لوگوں کی فری میڈیا کے ذریعے اور اس کے ذریعے ہونا چاہیے۔ آپ صرف ان کی باتیں آپس میں مت کمپیئر کریں۔ ڈاکٹر صاحب ایک سوال اس کے بعد ملک صاحب آئیں گے۔ ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہے، حفیظ شیخ صاحب کو ہم نے امپورٹ کیا IMF سے، شوکت ترین صاحب آئے، تو یہ کیا سب آتے ہیں ہمیں IMF کا مقروض بنانے کے لیے کہ ہمیں مسائل سے نکالنے کے لیے آتے ہیں؟ ان کی ڈائریکشن آپ فرما رہے ہیں ٹھیک نہیں۔ جناب دیکھیں، اسٹیٹ بینک کے رضا بیکر لے لیں آپ۔ فائنانس، ہاں بالکل، دونوں فائنانس منسٹر جو ہمارے آئے ہیں، حفیظ شیخ صاحب اور یہ شوکت ترین صاحب، یہ دونوں پہلے آزمائے ہوئے ہیں پاکستان میں۔ ان دونوں نے ان کے دور میں کبھی بھی پاکستان نے ترقی نہیں کی۔ شوکت ترین صاحب کے وقت میں 7th NFC ایوارڈ ہوا جس نے فیڈریشن کو ختم کر دیا، جس کی وجہ سے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس اتنے کم ریسورسز رہ گئے کہ وہ ہر دفعہ ڈیفیسٹ کرتا رہتا ہے، ہر دفعہ اور قرضے لیتا رہتا ہے۔ اگر آپ قرضوں کی جو بنیادی وجہ دیکھیں، وہ 7th NFC سے شروع ہوتی ہے اور اس کا آرکیٹیکٹ شوکت ترین صاحب تھے۔ ابھی آپ ان سے کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ مجھے تو حیرت ان لوگوں پر نہیں ہوتی، ان کو تو کوئی لاتا ہے۔ ہمارے وزیر اعظم صاحب کے سو رہے ہیں، یہ تو کہتے ہیں کہ نیا پاکستان لا رہے ہیں، یہ تو پرانے لوگ لا رہے ہیں۔ جب پرانے لوگ لا رہے ہیں تو نیا پاکستان کہاں سے آئے گا؟ ہم نے تو ووٹ ڈالا تھا عمران خان کے لیے کہ یہ کوئی ایسے لوگ لائے گا جو قوم اور ملک کے فائدے میں فیصلے کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی پرانی لابیز ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی آبجیکٹیوٹی کو سامنے رکھتے ایز اے ایکسپرٹ، میں ایز اے پولیٹیکل نہیں آپ سے بات کر رہا، ایز اے ایکسپرٹ آپ کے سامنے 3 جماعتیں ہیں، PTI ہے، نواز شریف کی جماعت ہے، پیپلز پارٹی ہے۔ ان پارٹیز میں یہ کیپیسٹی ہے کہ پاکستان کی اکنامکس ہے کیا، اس کا ویژن کیا ہے، اس کے ایشوز کیا ہیں، اس کا سلوشن کیا ہے؟ از دیر اینی ہوپ کہ ہم اس طرح ہی بار بار اس سائیکل میں باری باری ان تینوں سے جوتیاں کھاتے رہیں گے عام لوگ؟ کیا ہوگا؟ کدھر ہم جائیں گے پھر؟ افسوس سے کہنا پڑتا ہے ان میں نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ان کی، دیکھیں نا، ان کی گفتگو سے نہیں پتہ چلتا کہ ان کو اس کی سمجھ یہ ہے کہ بھئی اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے، اور نہ ہی ان کے پاس ایسے لوگ ہیں جو ان کی فائنینشیل سیکٹر کو جو ڈیل کرنے والے ہوں، جن کو ان چیزوں کا سمجھ ہو۔ مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو میں نے اس دن بھی ایک پروگرام میں کہا کہ جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ وار از ٹو امپورٹنٹ ٹو بی لیفٹ ٹو دی جنرلز، میں کہوں گا اکانومی جو ہے یہ اتنی اہم چیز ہے کہ یہ خالی پولیٹیشنز کے پاس نہیں چھوڑ سکتے ہم۔ انہوں نے 70 سال میں جہاں ہمیں پہنچایا ہے، میں بڑی صاحب ایک عرض کروں کہ 1965-66 میں ہم ساؤتھ کوریا کے برابر تھے اکانومی وائز۔ ان کے لوگ یہاں پر آئے، دیکھیں کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے کہ یہ اتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب میرا لاسٹ کویسچن ہے، ڈاکٹر صاحب میرا لاسٹ کویسچن ہے، اگر یہی پالیسیز ہماری رہتی ہیں تو آنے والے 1 سال میں یا 2 سال میں یا 3 سال میں مہنگائی اور بے روزگاری اور ڈالر، یہ 3 کہاں جائیں گے؟ دیکھیں آج بھی یہ سارے حواس باختہ ہو چکے ہیں، ایسے ایسے یہ لوگ فارمولے پریزنٹ کر رہے ہیں جو اقتصادیات کے مطابق بالکل الٹ پلٹ ہے۔ سال کے بعد اگر یہ اسی ڈائریکشن میں رہے، میرے خیال میں تو یہاں پر ایک سوشل
अपहीवल आने लगा है, बिल्कुल सोशल अपहीवल। डॉक्टर साहब माफी चाहता हूँ, मैं वक्त कम है, मैं आपसे एक अभी आपने स्टेटमेंट दी कि इकोनॉमिक्स शुड बी लेफ्ट टू दी एक्सपर्ट्स एंड ये जो है मोइन कुरैशी से शुरू हो जाएं, शौकत अजीज आया, हफीज शेख आया, खैर डॉक्टर साहब की तो बात ही क्या करें, वो तो एक खानदान के थे। हुजूर व्हाई डोंट वी चैलेंज दिस जो ये निजाम है, न्यू लिबरल इकोनॉमिक प्रोजेक्ट है, प्राइवेटाइजेशन कहीं डिलीवर नहीं किया उसने, ट्रिकल डाउन नहीं हुआ, पैसा नीचे नहीं आया, ऊपर गया, और इवन पेंडेमिक में ट्रिलियंस ऑफ डॉलर ऊपर चले गए। व्हाई डोंट वी चैलेंज दिस सिस्टम और पैरेलल निजाम की क्यों नहीं सोच करते? मुझे ये लगता है ये सारे जितने आए हैं ये सारे ज़हनी माजूर थे और इनको कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड ने माजूर बनाया है। डू यू एग्री विद मी? बिल्कुल नहीं, देखिए बात सुनिए, मैं इनके सपोर्ट के लिए मैंने बात नहीं की, मैं इनकी जो वो है उसको तो मैं पहले क्रिटिसाइज कर रहा हूं। मैं तो ये कह रहा हूं कि ये जो इनके फैसले हैं ना, ये तो हमारे सियासी फैसले होते हैं, ये तो सिर्फ उनको एक शक्ल देते हैं, ये उनको सूट पहनकर उनका मुंह बने हुए। बात ये नहीं है कि इनके जो भी खसारे हैं ये तो सारे इनको पॉलिटिकल डिमांड्स होती हैं इनकी पॉलिटिकल लीडर्स की।